अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। यकीन कीजिए मैं बुज़दिल या डरपोक नहीं हूँ। मेरे साथ जो हादसा गुजरा है उसने मुझे इतना परेशान कर दिया है कि अब पत्ता भी खड़के तो दिल की धड़कन एकदम तेज़ हो जाती है और गुजरे वाक़ये का तस्वुर जहन के पर्दे पर रोशन हो जाता है, जिससे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मसामात पसीने उगलने लगते हैं। हवास बाख्ता हो जाता हूँ, खौफज़दा निगाहों से इधर उधर देखने लगता हूँ कि कहीं फिर तो किसी सानहे का शिकार होने वाला नहीं हूँ। अगरचे उस खौफनाक और पुरस्रार वाक़ये को गुजरे कई बरस गुजर चुके हैं, लेकिन यूँ लगता है जैसे कल ही की बात हो। पेशे के एतबार से डॉक्टर होने के सबब मेरे आसाब काफ़ी मजबूत थे। मुर्दों और जिंदों के जिस्मों की चीर फाड़ MBBS करने के दौरान भी करता रहा था और खानेवाल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में तैनाती होने पर भी कई ऑपरेशन और पोस्टमार्टम किए थे। खानेवाल से ट्रांसफ़र कराने से एक हफ्ते पहले की बात है। मैं रात का खाना खाकर बिस्तर पर लेटा ही था कि अस्पताल का एक मुलाजिम असलम आया और उसने इत्तला दी कि एक बहुत सीरियस केस आया है। इस इत्तला पर अपने फ़र्ज को महसूस करते हुए मैं फ़ौरन उठा और घर से निकलकर अस्पताल की तरफ चल दिया। वहाँ पहुँचा तो चंद अफराद चारपाई पर एक मरीज़ा को लिए बैठे बेताबी से मेरा इंतज़ार कर रहे थे। उनमें एक उधेड़ उम्र खातून भी थी। मुझे देखते ही वो रोने लगी। डॉक्टर साहब, मेरी बच्ची को बचा लीजिए वरना मैं मर जाऊंगी, उसने मुझसे मुखातिब होकर कहा। मैंने उसे तसल्ली दी, फिर चारपाई पर दराज मरीज़ा के चेहरे से कपड़ा हटाकर देखने लगा। वो 17-18 बरस की नौजवान और खूबसूरत दोशीज़ा थी। उसकी आंखें बंद थी और आहिस्ता आहिस्ता सांस ले रही थी। चेहरा बिल्कुल नीला पड़ रहा था, जैसे जिस्म में खून का कतरा तक ना हो। मैंने उसकी कलाई पकड़कर नब्ज़ चेक की। नब्ज़ बहुत आहिस्ता थी। मैंने मुलाजिम असलम से टॉर्च मंगवाई और टॉर्च की रोशनी में उसके पपोटे उठाकर आंखें देखी तो उनमें अजीब सी वहशत महसूस की। लगता था जैसे वो किसी से खौफज़दा थी और शायद खौफ के सबब ही उस पर बेहोशी तारी थी। खातून मेरे करीब ही खड़ी थी। मैंने पूछा, आंटी से क्या हुआ है? बुखार तो नहीं है क्योंकि बदन ठंडा है। बेटे मैं क्या बताऊं, मेरी तो अपनी समझ से बाहर है। आपने देखा रंग कैसे पीला हल्दी हो रहा है, वो भर्राई हुई आवाज़ में बोली। ये लोग कौन हैं? मैंने वहाँ मौजूद अफराद के बारे में पूछा। हमारे अजीज़ और पड़ोस वाले हैं, मेरा शोहर और बेटा भी है। उसने 2 अफराद की तरफ इशारा किया। अच्छा, इस लड़की की ये हालत कब से है? क्या शादीशुदा है? नहीं, शादी में अभी 3 माह पड़े हैं। अलबत्ता मंगनी गुज़िश्ता साल हुई थी। मुझे लड़की के बारे में तफसीली मालूमात चाहिए थी, लेकिन मर्दों के सामने पूछगछ करना मुनासिब न था। मैंने आंटी को अपने साथ आने का इशारा किया और मुलाजिम से कहा कि मरीज़ा को चेकअप रूम में ले जाए। फिर मैं अपने कमरे में आया और बुढ़िया को कुर्सी पर बैठने का इशारा करता हुआ उसके सामने बैठ गया। वो बैठ गई तो मैं उससे सवाल करने लगा। उसने मेरे सवालात के जो जवाबात दिए उनके मुताबिक लड़की का नाम सुल्ताना था और वो मैट्रिक कर चुकी थी और उनका घर शहर से बाहर कबीरवाला रोड पर था। 2 दिन पहले वो घर में आई हुई मेहमान और कज़न आसिया के साथ शाम के वक्त चहलकदमी के लिए आबादी के अक़ब में वाक़े खेतों की तरफ गई थी। वहाँ से वापसी पर वो बहुत खौफज़दा थी। आसिया ने बताया कि चहलकदमी के दौरान सुल्ताना रफ़ा हाजत के लिए एक खेत में गई थी और जब वापस आई तो आसिया से बोली कि जल्दी घर चलो, मुझे डर लग रहा है। घर आकर वो खामोशी से सो गई थी, लेकिन सुबह उसकी हालत ऐसी थी जैसे बरसों की बीमार हो। बार बार चौंकती और इधर उधर देखती हुई सहम जाती थी। घर वालों ने उससे पूछने की काफ़ी कोशिश की थी, लेकिन वह खामोश रही थी। बस्ती के एक बुजुर्ग आलिम को बुलाकर उस पर दमदुरूद करवाया गया, लेकिन सुल्ताना की तबीयत संभलने की बजाय और गिरती चली गई। न कुछ खाती थी न पीती थी, बिस्तर पर पड़ी खला में घूरती रहती। फिर गुज़िश्ता रोज़ उस पर गशी के दौरे पड़ने लगे। आज वो दोपहर के वक्त से गशी में मुब्तला थी। बुजुर्ग आलिम ने उस पर कई बार दम किया था, लेकिन वो होश में न आई। तब उसे अस्पताल लाया गया था। ये सब कुछ सुनकर मैंने अंदाज़ा लगाया कि किसी खौफ के सबब ही उसकी ये कैफियत थी। इस सूरत हाल में जाहिर है डॉक्टर के इलाज से उसे कोई फ़ायदा नहीं पहुंच सकता था। बहरहाल मैंने उन लोगों की तसल्ली के लिए लड़की को होश में लाने के लिए तदबीरें की और उसने आंखें खोल दी। खुद को अस्पताल में देखकर एक लम्हे के लिए उसकी वीरान सी आंखों में हैरत नमूदार हुई। फिर वो अपनी माँ की तरफ देखने लगी। अम्मी, क्या मैं बीमार हूँ जो आप मुझे यहाँ लाई हैं?
उसने आहिस्ता से पूछा। नहीं तो, बुढ़िया ने उसकी पेशानी चूमी। तुम बेदार नहीं हो रही थी, इसलिए हम परेशान हो गए कि ना जाने तुम क्यों नहीं जागती। सुल्ताना, मैंने उसे पहली बार मुखातिब किया। तबीयत कैसी है? कोई तकलीफ़ दर्द महसूस तो नहीं होता? जवाब में उसने नफ़ी में सर हिलाया कि कोई तकलीफ़ तो नहीं, अलबत्ता थकावट महसूस होती है। बेटी, डॉक्टर साहब को अपनी सही सही हालत बताओ, बुढ़िया ने कहा। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अम्मी, आपने ख्वामख़ा डॉक्टर साहब को जहमत दी। उसके लबों पर फीकी सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। उस कमरे में हम तीनों के सिवा कोई ना था। मैंने बुढ़िया से कहा, आंटी आप बाहर ठहरें, मैं इससे चंद सवालात करूँगा, हो सकता है आपकी मौजूदगी में से झिझक महसूस हो। बुढ़िया ने सर हिलाया, फिर सुल्ताना से बोली, बेटी ये जो कुछ पूछे सच सच बता देना। इतना कहकर वो कमरे से बाहर चली गई। मैं कुर्सी घसीट कर सुल्ताना के करीब ही बैठ गया। वो मेरी तरफ सवालिया निगाहों से देख रही थी। सुल्ताना, तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत फिक्रमंद है। अगर तुमने अपनी यही हालत बनाए रखी तो वो सदमे से बीमार पड़ जाएगी। मुझे साफ साफ बतला दो कि तुम किससे खौफजदा हो। क्या किसी ने तुम्हें जहनी अजियत पहुंचाई है? जवाब में कुछ कहने की बजाय वो खाली खाली नज़रों से मेरी तरफ देखती रही। उसकी आंखों में पुज़मुर्दगी दिखाई दे रही थी। मेरे सवाल पर उसके चेहरे या आंखों से किसी किस्म का तासुर जाहिर न हुआ था। देखो सुल्ताना, मैंने बड़ी नरमी से उसे समझाया, अगर तुम्हें खुदा ना करे कुछ हो गया तो तुम्हारी माँ की भी जान खतरे में पड़ जाएगी। लिहाजा अपनी खातिर न सही, अपने वालिदैन और बहन भाई की खातिर तुम मुझे अपनी इस हालत का सबब बता दो। अगर कोई छुपाने वाली बात है तो मैं वादा करता हूँ कि मैं उसे अपने सीने में ही दफन रखूँगा। तुम्हारी इज्जत पर कोई हर्फ नहीं। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं डॉक्टर साहब, वो एकदम मेरी बात काटती हुई बोली। इज्जत वाली कोई बात नहीं। फिर कौन सी बात है? वही बता दो, डॉक्टर समझकर ना सही, दोस्त और हमदर्द समझकर। आप क्या मालूम करना चाहते हैं? उसने आहिस्ता से पूछा। यही कि तुम किससे खौफजदा हो। अपनी कज़न आसिया के साथ जिस रात तुम खेतों की तरफ गई थी, उसी रात से तुम्हारी ये कैफियत हो रही है। मुझे बताओ, खेतों में तुम्हारे साथ क्या वाक़या पेश आया था? क्या वहाँ तुमने कोई पुरस्रार चीज़ देख ली थी? डॉक्टर साहब, आप फ़िलहाल मुझे घर भेज दें, उसने सपाट लहजे में कहा। मैं 1-2 दिन बाद आपको कुछ बता सकूंगी। क्यों, अब क्या हर्ज है? मैं एकदम पुरुमीद हो गया। दरअसल बात काफ़ी लंबी है और मैं ज़्यादा देर आपके पास रही तो अम्मी ना जाने क्या सोचे। 5-10 मिनट नहीं, पूरे 2 घंटे चाहिए। वो फीके अंदाज में मुस्कुरा दी। अच्छा, मैं हैरान रह गया। लेकिन तुम वादा करो कि ख़ुद को संभालने की कोशिश करोगी ताकि तुम्हारे माँ बाप परेशान ना हो। ठीक है, वादा रहा। मैं कोशिश करूंगी कि उन्हें परेशान ना होना पड़े। तब मैंने उसकी माँ को अंदर बुलाया और उससे कहा, अब ये ठीक है, इसे खाना और दूध दें। चंद दिन बाद इसकी सेहत बहाल हो जाएगी। उसकी माँ खुश हो गई। चंद मिनट बाद सुल्ताना भी चली गई। मैं भी घर वापस आ गया। अगले रोज़ दोपहर के वक्त मैं अपने घर पर लंच कर रहा था कि फ़ोन की घंटी बजी। मैंने रिसीवर उठाया तो दूसरी तरफ सुल्ताना की आवाज़ सुनकर मुझे हैरत हुई। वो कह रही थी, मैं सुल्ताना बोल रही हूँ डॉक्टर साहब। हाँ, मैं तुम्हारी आवाज़ सुनते ही पहचान गया था। तबीयत कैसी है तुम्हारी? मैंने पूछा। ठीक हूँ, तभी तो फ़ोन कर रही हूँ। वो आहिस्ता से हंसी। क्या तुम्हारे घर में टेलीफोन है या पीसीओ से कॉल कर रही हो? पीसीओ हमारे घर से करीब ही है। आप शाम को फारिग हो तो यहाँ आ जाइएगा। आ सकेंगे? क्यों नहीं, क्या तुम्हारे घर आऊँ? मैंने पूछा। जी हाँ, 8 बजे के बाद, वो बोली। रात का खाना भी यहाँ खाइएगा। खाने की तो खैर कोई बात नहीं, मैं सटपटा गया। लेकिन तुम्हारे वालिदैन, क्या उन्हें कोई एतराज़ ना होगा? शाम से पहले अम्मी किसी को भेजेंगे आपकी तरफ, आप उसे 8 बजे का वक्त दे दीजिएगा। इसके साथ ही उसने खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। उस ज़माने में राब्ते का ज़रिया टेलीफोन ही हुआ करता था। दौरे हाजिर की तरह मोबाइल फ़ोन की सहूलत उस वक्त मैसर नहीं थी। मैंने भी रिसीवर रखा और सोचने लगा कि सुल्ताना की माँ मुझे किस सिलसिले में बुलाएगी। सुल्ताना के लहजे में मेरे जहन में सिर्फ इतना ही तासुर था कि वो एक खूबसूरत और जवान लड़की थी। इससे आगे मैंने देखने की कोशिश ही नहीं की थी, क्योंकि मैं शादीशुदा और 2 बच्चों का बाप था और मेरे बीवी बच्चे उन दिनों मेरे ससुराल गए हुए थे। लेकिन सुल्ताना का फ़ोन आने के बाद उसके बारे में मेरी सोच बदल गई थी। मुझे महसूस हुआ कि वो मुझ में दिलचस्पी ले रही है, वरना मुझे घर मदऊ करने की उसे क्या ज़रूरत थी। गुज़िश्ता रात हमारी 10 या 15 मिनट की मुलाकात
ایک مریضہ اور معالج کی ملاقات کے علاوہ کچھ نہیں تھی۔ میں کافی دیر سوچتا رہا، پھر 4 بجے میں گھر سے نکلا۔ اسپتال میں چند مریض میرے انتظار میں تھے۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھ کر انہیں نمٹانے لگا۔ تقریباً 5 بجے سلطانہ کا چھوٹا بھائی ناصر آ گیا۔ گزشتہ رات میں نے اس کے بڑے بھائی کو دیکھا تھا، جس کا نام اس کی ماں نے ناصر بتایا تھا۔ ناصر 14-15 برس کا نوعمر لڑکا تھا۔ اس نے پہلے تو اپنا تعارف کرایا، پھر کہنے لگا، باجی کی طبیعت خراب ہے، امی نے کہا ہے کہ آپ آ کر اسے دیکھ جائیں، جو بھی آپ کی فیس ہوگی ہم دے دیں گے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، فیس کی کوئی بات نہیں، یہ تو میرا فرض ہے۔ تو پھر چلیے، میں بھائی جان کی بائک لایا ہوں، ناصر نے کہا۔ بائک تو میرے پاس بھی ہے، لیکن 7 بجے سے پہلے میں اسپتال نہیں چھوڑ سکتا۔ تم جاؤ، میں 8-8:30 بجے تک آؤں گا۔ بہتر، میں 8 بجے کے قریب آ جاؤں گا آپ کو لینے کے لیے۔ ارے نہیں، تم زحمت مت کرنا، میں خود ہی آ جاؤں گا۔ مجھے اپنے گھر کا پتہ سمجھا دو، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ناصر نے مجھے پتہ بتایا اور چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں سوچنے لگا کہ سپہر کے وقت تو سلطانہ ٹھیک تھی، اب اسے کیا ہو گیا؟ پھر مجھے خیال آیا کہ شاید اس نے مجھے بلانے کے لیے طبیعت کی خرابی کا بہانہ بنایا ہو، کیونکہ اس نے مجھے پہلے ہی فون پر بلائے جانے کی بات بتا دی تھی اور کہا تھا کہ میں رات کا کھانا اس کے گھر پر کھاؤں۔ 7 بجے میں ڈیوٹی آف کر کے اپنے گھر پر آیا اور نہانے کے بعد دوسرا لباس پہن کر جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ 7:45 بجے میں اپنی موٹر سائیکل پر کبیر والا روڈ کی طرف روانہ ہو گیا۔ 15 منٹ بعد میں ان کے مکان پر جا پہنچا۔ دستک کے جواب میں سلطانہ کا بھائی ناصر ہی باہر آیا تھا۔ وہ مجھے اندر لایا۔ کافی بڑا مکان تھا اور اس میں متعدد کمرے تھے۔ میں ناصر کے ساتھ سلطانہ کے بیڈ روم میں پہنچا تو وہ بستر پر دراز تھی اور قریب ہی اس کی ماں بیٹھی اس کا سر دبا رہی تھی۔ میں نے سلام کیا۔ اس کی ماں نے میری آمد کا شکریہ ادا کیا اور میرے لیے کرسی منگوائی۔ میں بیٹھ کر سلطانہ کی مزاج پرسی کرنے لگا۔ کل کی نسبت اس کی حالت آج بہتر تھی۔ اس کی ماں میرے لیے کھانا لائی اور میز پر سجا کر بولی، بیٹے پہلے کھانا کھا لو، پھر باتیں کریں گے۔ میں نے انکار کرنا مناسب نہ سمجھا۔ میں جلد از جلد سلطانہ سے اس کا قصہ سننے کے لیے بیتاب تھا، اس لیے کھانا کھانے لگا۔ کھانے کے دوران سلطانہ کی ماں کمرے میں موجود رہی۔ میں فارغ ہوا تو وہ کھانے کے برتن سمیٹ کر باہر چلی گئی۔ موقع پا کر میں نے سلطانہ سے کہا، سلطانہ مجھے واپس بھی جانا ہے، تم نے جو کچھ کہنا ہے جلدی سے کہہ ڈالو۔ یہاں نہیں، آپ کو میرے ساتھ کھیتوں کی طرف جانا ہوگا، وہاں میں اطمینان سے بات کر سکوں گی، اس نے آہستہ سے جواب دیا۔ مجھے حیرت ہوئی، جسے وہ اپنے گھر والوں سے چھپانا چاہتی ہے۔ بہرحال میں نے اصرار نہیں کیا۔ اس کی ماں دوبارہ آئی تو سلطانہ نے اس سے کہا، امی ڈاکٹر صاحب وہ جگہ دیکھنا چاہتے ہیں جہاں میں آسیہ کے ساتھ گئی تھی اس رات۔ تو دکھا دو، اس میں کیا حرج ہے، میں چلوں تمہارے ساتھ؟ نہیں، آپ زحمت نہ کریں، میں تیزی سے بولا، مجھ پر اعتماد کریں۔ ٹھیک ہے جائیے، بے اعتمادی والی کوئی بات نہیں، اس نے ہنس کر کہا۔ میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ سلطانہ چل نہ سکے گی، میں اسے سہارا دوں گی، کہیں گر نہ جائے۔ فکر مت کریں، میں اسے گرنے نہیں دوں گا۔ میں نے سلطانہ سے پوچھا، کیا تم چل سکتی ہو؟ کیوں نہیں، وہ بستر سے اترتے ہوئے بولی، آئیے۔ میں اس کے ساتھ گھر سے نکلا اور گلی میں چلتا ہوا آبادی کے عقب کی طرف بڑھنے لگا۔ چند منٹ بعد ہم آبادی سے نکل آئے۔ اب سامنے ہرے بھرے کھیت دکھائی دے رہے تھے، البتہ نیم تاریکی کے سبب فصلوں کو پہچاننا دشوار تھا۔ سلطانہ میرے آگے چل رہی تھی۔ اس کی رفتار سست تھی، جس کا سبب اس کی جسمانی کمزوری تھی۔ 2 کھیتوں کے درمیان سے گزر کر ہم دوسری طرف پہنچے تو بائیں جانب درختوں کا جھنڈ دکھائی دیا۔ سلطانہ رخ بدل کر اس طرف بڑھنے لگی۔ کافی بڑے بڑے درخت تھے جن کے درمیان جھاڑی دار اور قدادم پودوں کی وجہ سے دوسری طرف کا منظر نظر نہ آ رہا تھا۔ ستاروں کی مدھم روشنی میں سلطانہ اسی طرح اطمینان سے چل رہی تھی جیسے پہلے بھی اسی طرف آتی جاتی رہی ہو۔ ہم دونوں درختوں سے گزر کر دوسری جانب پہنچے تو میں چونکے بغیر نہ رہ سکا۔ اس طرف ایک قبرستان تھا جسے درختوں نے گھیرا ہوا تھا۔ اس میں بے شمار اونچی نیچی قبریں تھیں۔ قبرستان پر حکا علم طاری تھا۔ میں حیران تھا کہ سلطانہ مجھے وہاں کیوں لائی اور اس سے پہلے کیوں نہیں بتایا تھا کہ وہ مجھے قبرستان میں لے جائے گی۔ میرے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی وہ ایک بلند تعویذ والی قبر کے پاس رک گئی۔ بیٹھیے ڈاکٹر صاحب، وہ قبر کے پختہ چبوترے پر بیٹھتے ہوئے بولی۔ کیا یہاں آنا ضروری تھا؟ میں نے اس سے چند انچ کے فاصلے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، وہ بولی۔ کیا آپ کو ڈر لگ رہا ہے یہاں؟ نہیں تو، میں ہنس پڑا۔ یوں ہی پوچھا تھا، اب تم شروع ہو جاؤ۔ وہ چند لمحوں تک خاموش رہی،
پھر آہستہ سے کہنے لگی، اس رات میں آسیہ کے ساتھ چہل قدمی کرتی ہوئی اس طرف آ نکلی تھی۔ رفع حاجت کے لیے میں اسے کھیت کے باہر چھوڑ کر مکئی کی فصل میں داخل ہوئی تو اچانک ہی کسی چیز سے پاؤں ٹکرایا اور میں لڑکھڑا کر گر گئی۔ مجھے عجیب سی تیز خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے غور سے نیچے دیکھا تو خوف کی شدت سے میرے حواس معطل ہو گئے اور منہ سے ذرا بھی آواز نہ نکل سکی۔ زمین پر ایک عورت بیٹھی تھی۔ اندھیرے کے سبب اس کے خد و خال تو واضح نہ تھے، البتہ اس نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے اور اس کی آنکھیں بلور کی مانند چمک رہی تھی۔ وہ میری طرف ہی دیکھ رہی تھی۔ میری نگاہیں اس سے ملی تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس کی آنکھوں سے نادیدہ سی مقناطیسی لہریں خارج ہو کر میری آنکھوں کے راستے میرے دماغ کو جکڑتی جا رہی ہوں۔ میں نے خوف کی شدت سے چیخنا چاہا، لیکن میرے منہ سے آواز خارج نہ ہوئی۔ حلق خشک ہو چکا تھا۔ اچانک اس عورت نے میری کلائی تھام لی۔ اس کا ہاتھ برف کی مانند یخ تھا۔ میں اتنی خوفزدہ تھی کہ کوئی مزاحمت نہ کر سکی اور وہ مجھے کھیت کے دوسری جانب کھینچنے لگی۔ کھیت سے نکل کر وہ مجھے اسی قبرستان میں لے آئی۔ قبریں دیکھ کر میں اور بھی ڈر گئی۔ تب مجھے احساس ہوا کہ وہ عورت زندہ نہیں، لاش ہے، اور اس کا سفید لباس دراصل کفن ہے۔ یہ احساس ہوتے ہی میں نے اس کے ہاتھ سے اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ سلطانہ وہ مجھ سے پہلی بار مخاطب ہوئی۔ اس کا لہجہ نرم تھا۔ کیا بات ہے؟ میں تمہیں کھا تو نہیں رہی جو تم بھاگنا چاہتی ہو؟ تو تم کون ہو؟ مجھے یہاں کیوں لائی ہو؟ میں بمشکل بولی۔ ارے کیا تم نے پہچانا نہیں؟ میں تمہاری خالہ ہوں۔ وہ آہستہ سے ہنسی۔ تمہاری پیدائش کے 2 برس بعد میں ہمیشہ کے لیے یہاں آ گئی تھی۔ اب میں تمہیں اپنا گھر دکھانا چاہتی ہوں۔ تمہارے خالو جان انتظار کر رہے ہوں گے، آؤ۔ میری بڑی خالہ کوثر میرے بچپن میں ہی فوت ہو گئی تھی اور اس لیے مجھے اس کی شکل و صورت کی پہچان بالکل نہ تھی۔ میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں تمہیں نہیں جانتی، میں خوفزدہ لہجے میں بولی۔ مگر میں تو جانتی ہوں نا، آؤ۔ وہ مجھے دوبارہ کھینچنے لگی۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تحکم تھا کہ میرے پاؤں خود بخود اٹھنے لگے۔ مجھے تاریکی میں ایک قبر کا کھلا ہوا تعویذ دکھائی دیا۔ وہ کفن پوش اس قبر کے قریب رکی تو مجھے ہلکی ہلکی کراہیں سنائی دی، جیسے کوئی مریض یا زخمی کرا رہا ہو، اور وہ کراہیں قبر سے بلند ہو رہی تھی۔ کیا تم آ گئی ہو رتنا؟ قبر سے ایک نحیف سی آواز ابھری۔ ہاں مہاراج، وہ عورت بولی۔ یقیناً اسی کا نام رتنا تھا۔ ذرا باہر آ کر دیکھو کیسا شکار لائی ہوں۔ تب قبر میں سے ایک کفن پوش آدمی نکل آیا۔ اس کی شکل دیکھ کر خوف سے میری گگی بند گئی۔ اس کا چہرہ پچکا اور آنکھیں خون کی مانند سرخ اور چمکدار تھی۔ مجھے دیکھ کر خوشی سے اس کی بانچیں پھیل گئیں اور بالائی دانت دکھائی دینے لگے۔ ان میں 2 دانت دوسرے دانتوں کی نسبت 2 گنا لمبے اور نوکیلے تھے۔ خوف کی شدت سے میرے آواز معطل ہونے لگے۔ بہت خوب، شاندار۔ وہ کفن پوش مرد ہنس کر میری طرف بڑھا۔ مجھے ایسا ہی خوبصورت اور صحت مند شکار چاہیے۔ اس کی بات سن کر میرے رہے سے اوسان بھی خطا ہو گئے اور میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہوتی ہوئی زمین پر آ گری۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ معلوم نہیں، البتہ جب میں دوبارہ ہوش میں آئی تو اسی کیفیت میں بیٹھی تھی جہاں سے مجھے رتنا لے گئی تھی، لیکن اب میں تنہا تھی۔ مجھے کمزوری کا احساس ہو رہا تھا اور جب میں زمین سے اٹھی تو یہ احساس تیز ہو گیا۔ یوں لگتا تھا جیسے میں کئی دنوں کی بیمار ہوں۔ اچانک ایک آواز سنائی دی، سلطانہ، اگر تمہیں اپنے بھائیوں اور والدین کی زندگی عزیز ہے تو کسی کے آگے ہمارا ذکر مت کرنا، اور کل رات جب سب لوگ سو جائیں تو خاموشی سے اسی جگہ آ جانا، ورنہ میں خود وہاں پہنچ جاؤں گا۔ یہ سن کر میں سہم گئی۔ آواز اسی کفن پوش مردے کی تھی جسے رتنا نامی عورت نے مہاراج کہا تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا لیکن وہ مجھے نظر نہ آیا۔ اسی لمحے اس کی آواز دوبارہ سنائی دی، کل رات 12 بجے سے پہلے تمہیں ہر حال میں یہاں پہنچنا ہے۔ اب تم جاؤ، تمہاری کزن انتظار کر رہی ہے۔ میں گرتی پڑتی کھیت سے باہر آئی تو آسیہ نے کہا، ارے اتنی دیر لگا دی؟ آسیہ جلدی چلو، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ میں نے اس کے قریب پہنچ کر کہا۔ گھر آ کر میں خاموشی سے بستر پر لیٹ گئی، لیکن اس واقعے نے مجھ پر اتنی دہشت طاری کر دی تھی کہ میں رات بھر سو نہ سکی۔ کفن پوش مہاراج کی دھمکی کے سبب میں نے زبان سی لی اور کسی کو اپنی حالت کے بارے میں نہ بتایا۔ امی نے سمجھا کہ مجھے آسیب چمٹ گیا ہے، وہ جھاڑ پونچھ کرانے میں لگ گئی۔ دوسری رات میں مہاراج کی ہدایت کے مطابق آدھی رات کے وقت تنہا ہی چوری چھپے گھر سے نکل کر کھیتوں میں پہنچی تو وہاں رتنا موجود تھی۔ وہ مجھے لے کر قبرستان پہنچی اور مجھے قبر میں داخل ہونے کو کہا۔ میں نے انکار کیا تو اس نے مجھے گھورا
اور اس کی آنکھوں سے نکلنے والی لہروں نے میرے ذہن کو جکڑ کر مجھے ہر طرح کے احساس سے بیگانہ کر دیا۔ میں نہیں جانتی میں قبر میں کیسے داخل ہوئی، البتہ کچھ حواس بحال ہوئے تو میں نے خود کو ایک چوکور اور پختہ کمرے کے فرش پر دراز پایا۔ کمرے کے در و دیوار اسے کسی قدیم عمارت سے تعبیر کر رہے تھے۔ بائیں جانب کی دیوار میں تاقچہ تھا جس میں ایک موم بتی جل رہی تھی اور اس کی کمزور پیلی روشنی کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ کمرے کا دروازہ بند تھا۔ میں فرش سے اٹھنا چاہتی تھی کہ اچانک سرہانے کی جانب سے مہاراج کا سیاہ اور مکرو چہرہ مجھ پر جھکایا اور اسے دیکھ کر میری خوف سے چیخ نکل گئی۔ اس کے ساتھ ہی اس کے ہاتھوں نے میرے کندھوں پر گرفت قائم کر لی اور اس کا منہ کسی خون آشام درندے کے جبڑوں کی مانند کھل گیا۔ میں نے اس کے نوکیلے دانت دیکھے اور دہشت کے مارے ساکت رہ گئی۔ اگلے ہی لمحے اس کا چہرہ میری گردن پر تھا اور اس کی زبان میری شیرک پر مس کر رہی تھی۔ اس کی زبان میں نہ جانے کیا اثر تھا کہ میں سکون سا محسوس کرنے لگی اور مزاحمت کی خواہش دب کر رہ گئی۔ میرے ذہن پر ایک عجیب سا سرور طاری ہوتا جا رہا تھا اور دل چاہتا تھا کہ ہمیشہ اسی طرح اس کی زبان میری گردن پر چلتی رہے۔ مجھ پر نشہ سا طاری ہو رہا تھا اور میری آنکھیں خود بخود بند ہوتی جا رہی تھی۔ پھر اچانک مجھے اپنی شیرگ میں سوئیاں سی چبھتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس چبھن سے میرے خوابیدہ احساسات یک دم بیدار ہو گئے اور یہ محسوس کر کے اس کے دانت میری شیرگ میں پیوست ہیں تو میرے حلق سے بے اختیار چیخ خارج ہوئی اور مجھ پر غشی طاری ہوتی چلی گئی۔ ہوش آیا تو میں اپنے بستر پر تھی اور بے حد نقاہت محسوس کر رہی تھی، اتنی زیادہ کہ میں اٹھنے سے بھی لاچار تھی۔ امی میری حالت پر رو رہی تھی جو مجھے ناشتے کے لیے جگانے آئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے بار بار پوچھا کہ مجھے کیا غم ہے، کیا تکلیف ہے، لیکن میں نے چپ سادھ لی کیونکہ اس خونا شام مردے کی دھمکی مجھے یاد تھی اور زبان کھول کر میں اپنے والدین اور بھائیوں کی جان خطرے میں نہیں ڈال سکتی تھی۔ اگلی رات 11 بجے میں سونے کے لیے بستر پر دراز تھی۔ گھر کے تمام افراد سو چکے تھے۔ اچانک مجھے کسی نے پکارا۔ میں نے بے اختیار آواز کی سمت دیکھا تو دل دھک سے رہ گیا۔ روشن دان کے شیشے نہیں تھے اور کمرے میں ٹیوب لائٹ کی روشنی پھیلی ہوئی تھی، چنانچہ روشن دان میں اس خونا شام کا مکرو چہرہ صاف نظر آ رہا تھا۔ اس کی نگاہیں میرے چہرے پر مرکوز تھی اور منہ بھیانک انداز میں کھلا ہوا تھا جس میں اس کے نوکیلے دانت جھانک رہے تھے۔ اس سے نظریں ملتے ہی میرے اعصاب جواب دینے لگے اور ذہن نادیدہ لہروں میں جھگڑتا چلا گیا۔ چند لمحوں بعد روشن دان میں سے اس کا چہرہ غائب ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی میرے جسم نے حرکت کی اور میں بستر سے اتر کر دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کوئی غیبی طاقت مجھے اپنی جانب کھینچ رہی تھی۔ میں گویا نیند میں چل رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد میں نے خود کو قبرستان میں پایا۔ وہ کفن پوش زندہ لاش کی مانند اپنی قبر کے چبوترے پر بیٹھا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں کسی معمول کی طرح چلتی ہوئی اس کے قریب پہنچی تو اس نے مجھے اپنی آغوش میں لے لیا اور بے تابی سے میری شہرک پر اپنی کھردری زبان پھیرنے لگا۔ گزشتہ رات کی طرح مجھ پر سرور کی کیفیت طاری ہونے لگی تھی اور میں دنیا و مافیہ سے بے نیاز ہو گئی۔ ہوش آیا تو میں اسی کمرے میں تھی جہاں اس نے گزشتہ رات میرے خون سے اپنی پیاس بجھائی تھی، لیکن میں وہاں تنہا نہ تھی۔ رتنا اور مہاراج دونوں میرے دائیں بائیں بیٹھے تھے۔ انہیں دیکھ کر میں خوف سے کانپتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ اسی لمحے مہاراج نے میری آنکھوں میں جھانکا اور میرے ذہن کو گرفت میں لے لیا۔ سلطانہ، آج سے تم میری دائمی غلام ہو، اس نے پاٹدار آواز میں کہا۔ تمہاری غذا تازہ اور گرم لہو ہے۔ جب تک تمہیں یہ غذا ملے گی تم بیمار اور کمزور ہوگی، چنانچہ تم اپنی غذا حاصل کرنے کے لیے کسی صحت مند جسم والے افراد کو گھیر کر یہاں لاؤ گی اور ہم تینوں باری باری اس کے خون سے اپنی بھوک مٹائیں گے۔ تمہارا کام صرف اتنا ہوگا کہ کسی طرح شکار کو یہاں تک لے آؤ۔ تمہارا پہلا شکار وہ ڈاکٹر ہے جس کے پاس لے جانے کا فیصلہ تمہاری ماں کر چکی ہے۔ کل شام تک تمہاری حالت نہ سنبھلی تو وہ تمہیں اسپتال لے جائے گی۔ پھر اس نے رتنا سے کہا، رتنا، اسے باہر لے جاؤ، اس کے گھر پہنچا کر واپس آ جاؤ۔ بہت بہتر مہاراج، رتنا نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ پھر اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور کمرے سے نکل آئی۔ باہر سخت اندھیرا تھا۔ میں اس کے ساتھ نحیف قدموں چلتی رہی۔ چند منٹ بعد اس نے میرا ہاتھ چھوڑا اور تب وہی روشنی پھیل گئی۔ دیکھا تو میں اپنے کمرے میں کھڑی تھی اور رتنا کا کہیں نام و نشان نہ تھا۔ سلطانہ کی بات سنتے ہوئے مجھ پر خوف طاری ہو چکا تھا۔ اس کا آخری جملہ سنتے ہی میں اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ اپنے خوناشام آقا کی ہدایت کے مطابق یہاں لائی ہے۔ کیا ہوا ڈاکٹر صاحب؟ وہ حیرت سے بولی۔ میں نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ میری طرف ہی دیکھ رہی تھی اور نیم تاریکی میں اس کی آنکھیں بلور کی مانند چمک رہی تھی۔ تو تم مجھے میرا خون پینے کے لیے یہاں لائی ہو؟
मैंने खौफजदा लहजे में पूछा। मैं मजबूर थी। वो सर झुकाकर भर्राई हुई आवाज़ में बोली, महाराज ने धमकी दी थी कि अगर मैंने उसके हुक्म की तामील ना की तो वो मेरी माँ और छोटे भाई को अपना शिकार बनाएगा। उनकी ज़िंदगी बचाने के लिए ही मैंने गुज़िश्ता रात फैसला किया था कि आपको घर आने की दावत दूंगी, और आप चूँकि मेरी कैफियत और वजूहात जानने में दिलचस्पी रखते हैं इसलिए आने से इनकार नहीं करेंगे। मैं कुछ कहने ही वाला था कि अचानक बाईं जानिब से एक पाटदार आवाज़ उभरी, सुल्ताना, डॉक्टर साहब को यहाँ ले आओ। मैंने तेज़ी से पलटकर उस तरफ देखा तो एक कब्र का तावीज़ खुला हुआ था और उसमें से एक कफन पोश लाश सीने तक बाहर निकली हुई थी। तारीकी के सबब उसके खदोखाल वाजे नहीं थे, अलबत्ता उसकी आंखें चमक रही थी। उसकी मर्दाना आवाज़ से मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो वही खून आशा मुर्दा है जिसने सुल्ताना का खून चूस कर उसे भी आदमखोर बना दिया था। उसे देखते ही खौफ की शिद्दत से मेरे रोंगटे खड़े हो गए। महाराज, ये दहशतज़दा है, सुल्ताना ने जवाब दिया। तब वो मुर्दा कब्र से बाहर आ गया और मेरी तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर मैं और भी दहशतज़दा हो गया और तेज़ी से एक तरफ भागा, लेकिन अंधेरे में एक छोटी सी कब्र से टकराकर लड़खड़ाया और मुंह के बल ज़मीन पर आ गिरा। मेरे हलक से बेसाख्ता चीख निकल गई। मैं तेज़ी से उठा तो एकदम अपनी जगह मुंजमद होकर रह गया। वो कफन पोश खूनाशा मुर्दा मेरे सामने खड़ा अपनी चमकदार आंखों से मुझे घूर रहा था। डॉक्टर, वह खूनख्वार लहजे में बोला, क्या तुम्हें सुल्ताना ने नहीं बताया कि मैं कौन हूँ? तो तुम लाश हो, मुर्दा, वैम्पायर हो। मैं खौफ से अकलाया। तुम मेरा खून पीना चाहते हो? देखो दोस्त, उसका लहजा नरम पड़ गया, तुम डॉक्टर हो और डॉक्टर मसीहा होता है, मुर्दों को जिंदा करता है। क्या तुम हमें अपना खून देकर हम में जान नहीं डाल सकते? बोलो, ये तो तुम्हारा मुकद्दस फरीज़ा है। उसकी बात सुनकर मैं एक लफ्ज़ ना बोल सका। वो चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला, आओ नीचे कमरे में चलते हैं। उसकी पेशकश पर मैं समझ गया कि वो मुझे अपनी कब्र में ले जाकर मेरा खून पीना चाहता है। मैं बमुश्किल बोला, नहीं नहीं। मगर उसी लम्हे उसने झपट कर मेरा हाथ अपने सख्त और यकबस्ता हाथ में ले लिया। मैंने दहशतज़दा होकर एक झटके से अपना हाथ छुड़ाया और उसकी मुखालिफ सिमत दौड़ पड़ा। सुल्ताना वहाँ नजर न आ रही थी। बहरहाल इस पर गौर करने का वक्त नहीं था कि वो कहाँ गई है। मुझे अपनी जान की फिक्र थी, इसलिए मैं शुतर बेमुहार की तरह दौड़ता हुआ कब्रिस्तान के गिर्द फैले दरख्तों में घुस गया। लेकिन जूं ही मैं दरख्तों से निकलकर खुली जगह पर पहुंचा, सामने खड़ी औरत ने दोनों बाजू फैलाकर मेरा रास्ता रोक दिया और खौफनाक आवाज़ में हंसने लगी। मैं सितारों की मध्यम रोशनी में उसका चेहरा देखकर समझ गया कि वो रत्ना है। चुनाचे मैंने उसके सीने पर दो हथड़ मारा और उसके मुंह से चीख निकल गई। वो लड़खड़ाती हुई ज़मीन पर गिरी और मैं उसके जिस्म को फलांगता हुआ आबादी की जानिब दौड़ने लगा। अकब से मुझे उसकी तेज़ कराहें सुनाई दी, लेकिन मैंने पलट कर देखने की बजाय अपनी रफ्तार और बढ़ा ली। मैं दौड़ता हुआ आबादी में दाखिल हुआ और रुके बगैर सुल्ताना के घर के दरवाजे पर पहुंच गया। दरवाज़ा बंद था। मैंने इज़्तिरारी तौर पर दरवाज़ा पीट डाला। उन लोगों ने शायद मेरी मोटरसाइकिल उठाकर अंदर रख दी थी। अगर बाहर होती तो शायद मैं यहाँ रुकने की बजाय उस पर बैठकर सीधा अपने घर चला जाता। चंद लम्हों बाद दरवाज़ा खुला और मैं खोलने वाले को धकेलता हुआ अंदर घुस गया। वो सुल्ताना का बड़ा भाई था। वह लड़खड़ाए और संभल कर मेरी तरफ तहय्युर खेज़ निगाहों से देखने लगा, लेकिन मुझे उस वक्त इतना होश ना था कि मैं उससे माजरत करता। मैंने तेज़ी से दरवाज़ा बंद किया और कुंडी लगा दी। सुल्ताना के माँ बाप कमरे से निकल आए थे, क्योंकि मैंने दरवाज़ा इतनी ज़ोर से बजाया था कि सन्नाटे में दूर तक आवाज़ पहुंची होगी। मैं उन्हें देखकर बरामदे की तरफ बढ़ा तो मेरा सांस फूला हुआ था और मैं बुरी तरह हाँप रहा था। सुल्ताना का भाई भी मेरे पीछे चला आया। ओह डॉक्टर साहब, खैरियत तो है? मेरी हालत देखकर सुल्ताना के बाप ने सवाल किया। जी हाँ जी हाँ। क्या सुल्ताना अपने कमरे में है? मैंने तेज़ी से पूछा। क्या वो तो आपके साथ गई थी? उसकी माँ हैरत से बोली। मुझ पर अभी तक खौफ और बौखलाहट तारी थी, लेकिन उसका जवाब सुनकर मेरे जहन को झटका लगा कि अपनी जान बचाने की कोशिश में मैं सुल्ताना को भूल गया और तन्हा ही वापस आ गया। यकीनन वो अभी तक कब्रिस्तान में ही थी और उसको वहाँ से लाना मेरी जिम्मेदारी थी। अब देखिए, शायद वो अपने कमरे में हो, मैंने परेशान होकर कहा। उसकी आवाज़ सुनकर मेरे मुंह से गहरा सांस खारिज हो गया। मैंने उसके वालिदैन और भाई से कहा, आप लोग आराम करें, फिक्र की कोई बात नहीं। फिर मैं उसकी माँ के साथ उसके कमरे में पहुंचा तो वो बिस्तर पर दराज थी। उसका चेहरा नॉर्मल और किसी किस्म के तासुरात से आरी था, अलबत्ता आंखों से वीरानी झांक रही थी।
मुझे देखकर उसने आंखें बंद कर ली। सुल्ताना, तुम कब वापस आई? मैं तुम्हें वहाँ तलाश कर रहा था, मैंने उसे मुखातिब किया। आप चले जाइए डॉक्टर साहब, अब मैं ठीक हूँ, उसने मेरी तरफ देखे बगैर सपाट लहजे में जवाब दिया। उसकी बात पर मुझे हैरत का झटका लगा। न जाने वो मुझसे क्यों नज़रें चुरा रही थी। मैंने मज़ीद कोई बात न की और पलटकर कमरे से निकल आया। उसकी माँ हैरान होती हुई मेरे पीछे लपकी। डॉक्टर बेटे ठहरो, कुछ मुझे भी तो बताओ, वो तन्हा कैसे आ गई थी? आंटी, इस वक्त मुझे जल्दी है, आप कल दिन में अस्पताल आइएगा, मैं वहीं बताऊंगा, मैंने बरामदे में रुकते हुए कहा। और सुल्तानों को साथ लाने की ज़रूरत नहीं है, वो अब ठीक है। यह कहकर मैंने सहन में खड़ी अपनी मोटरसाइकिल ली और वहाँ से वापस अस्पताल चला आया। जब मैं घर में सोने के लिए लेटा तो कब्रिस्तान के वाक़ये ने मेरी नींद उड़ा दी और मेरे जहन पर एक बार फिर खौफ ने कब्ज़ा जमा लिया। मैंने अस्पताल के मुलाजिम असलम को तलब किया और उसे अपने कमरे के बाहर बरामदे में सोने की हिदायत की। वो हैरान तो हुआ, लेकिन उसने खामोशी से मेरे हुक्म की तामील की। दूसरी सुबह मैं हस्बे मामूल तैयार होकर अस्पताल में अपने फ़राइज़ अंजाम देने पहुंचा ही था कि सुल्ताना के भाई का फ़ोन आ गया। उसने बताया कि सुल्ताना फौत हो गई। शदीद हैरत ने उससे इजहार अफसोस करने की मोहलत ही न दी और मैं उस वक्त चौंका जब डिस्पेंसर ने आकर मेरे हाथ से रिसीवर लिया। मैंने उसकी तरफ देखा तो हैरत से मुझे घूर रहा था। उसने कहा, सर खैरियत तो है? आप 6-7 मिनट से रिसीवर उठाए खामोश बैठे हैं और बाहर मरीजों का रश होता जा रहा है। गुलाम अली, सुल्ताना फौत हो गई है, मैंने तवील सांस लेते हुए कहा। मुझे उसके भाई ने इत्तला दी है। ओह, बहुत अफसोस हुआ सर, वो चौंकता हुआ बोला। मगर उसे क्या हुआ था? क्या आप गुज़िश्ता रात उसे देखने गए थे? हाँ, मैंने इस बात में सर हिलाया। तुम ज़रा करीबी पुलिस स्टेशन फ़ोन करो और एसएचओ से मेरी बात कराओ। गुलाम अली ने अजीब सी निगाहों से मुझे देखा और पुलिस स्टेशन के नंबर मिलाए। राब्ता कायम होने के बाद उसने रिसीवर मेरी तरफ बढ़ा दिया। लीजिए साहब, एसएचओ ज़फ़र साहब खुद बात कर रहे हैं। मैंने इंस्पेक्टर ज़फ़र हयात से अपना तारुफ कराने के बाद सुल्ताना के बारे में पूरी तफसील और गुज़िश्ता रात पेश आने वाले वाक़यात सब बयान किए। अब आप क्या चाहते हैं डॉक्टर साहब? कत्ल का केस दर्ज किया जाए? उसने पूछा। नहीं, लेकिन तफ्तीश ज़रूर की जाए और अगर मुमकिन हो तो उस वैम्पायर को कानून की गिरफ्त में लिया जाए ताकि ये सिलसिला जारी ना रह सके। बेहतर जनाब, आप तैयार रहिए, दोपहर को हम उस कब्रिस्तान जाएंगे, इंस्पेक्टर ने कहा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और रिसीवर रखकर मरीजों को अटेंड करने लगा। दोपहर 2 बजे इंस्पेक्टर ज़फ़र हयात सादा लिबास में वहाँ आया और उसके साथ पुलिस मोबाइल में कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। कब्रिस्तान पहुंचकर उस कब्र को तलाश करने लगा जिससे मैंने कफन पोश मुर्दे को निकलते देखा था। आखिर में कामयाब हो गया। इंस्पेक्टर ने सिपाही भेजकर मुकामी गोरकन को तलब किया और उससे साहिब कब्र के बारे में पूछगछ की। उसने बताया कि इस कब्र में एक हिंदू करण लाल को दफनाया गया था जो 15 साल पहले इंडिया से अपनी जन्मभूमि देखने आया था। क़याम पाकिस्तान से पहले वो इस गांव का ज़मींदार था। तकसीम के वक्त इंडिया चला गया था। यहाँ आते ही वो बीमार पड़ गया और उसके मरने के बाद उसकी लाश की आखिरी वसीयत के मुताबिक महज इसलिए यहाँ दफना दी गई थी कि यहाँ कोई हिंदू घराना ना था जो उसकी अर्थी को जलाने का इंतज़ाम करता। ये सुनकर मैं चकरा गया। इंस्पेक्टर ज़फ़र हयात ने मुझसे कहा, डॉक्टर साहब, आपने सुन लिया? अगर वो वैम्पायर होता तो 15 साल बाद वो क्यों लोगों का खून पीना शुरू करता? बेहतर है कि आप इस चक्कर में ना पड़ें और इस मामले को छोड़ दें। अलबत्ता आइंदा कोई ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ तो फिर हम उसकी हड्डियाँ निकाल कर जला देंगे। वैसे तो अब तक उसकी हड्डियाँ भी मिट चुकी होंगी। मुझे इंस्पेक्टर की बात से इत्तिफाक करना पड़ा और मैं उसके साथ वापस आ गया। शाम को मैं सुल्ताना के जनाजे में शरीक हुआ। नमाज जनाजे के बाद उसकी मैयत मियाँ चुन्नू ले जाई गई जहाँ उनका आबाई गाँव था। उसके बाद मेरा सुल्ताना के घर वालों से कभी राब्ता ना हुआ और ना ही मैंने कोशिश की। इस वाक़ये के 1 माह बाद मेरा खानेवाल से दूसरी जगह ट्रांसफ़र हो गया था। लेकिन सुल्ताना का वाक़या आज भी मेरे जहन में ताज़ा है और जब भी मैं उन खौफनाक वाक़यात का तसव्वुर करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दूसरा मुख्तसर पुरस्रार किस्सा। आसमा सारे कॉलेज की हसीन तरीन लड़की थी। बाप की बेपनाह दौलत ने उसे बिगाड़ दिया था। बला की ज़िद्दी, घमंडी और बेपनाह गुरूर ने उसे हददर्जा बिगाड़ दिया था। सारे कॉलेज में उसकी चलती थी और कॉलेज के प्रिंसिपल की भी उसके सामने बोलती बंद हो जाती। उसकी सिर्फ 3 सहेलियाँ थीं। तीनों मामूली शक्ल सूरत की थी।
आसमा को अपने हुस्न पर इस कदर गुरूर था कि वो जो खूबसूरत चीज़ देखती उसे फ़ौरन तोड़ देती, और उस वक्त उसकी ज़ुबान पर सिर्फ एक जुमला होता, मेरे अलावा इस दुनिया में कोई खूबसूरत नहीं हो सकता। उन्हीं दिनों कॉलेज में एक नई लड़की उफ़क दाखिल हुई। वह हुस्न व जमाल में आसमा से 2 हाथ आगे थी, लेकिन वह गुरूर पसंद नहीं थी। उसके दिल में नफ़रत नहीं, सिर्फ मोहब्बत थी। जो भी थोड़ी देर उससे बात कर लेता वो उसका गर्विदा हो जाता। सारे कॉलेज में उसके हुस्न और खूबियों के चर्चे होने लगे। साइमा, वो जो नई लड़की कॉलेज में आई है, उफ़क किस कदर खूबसूरत है, साइमा ने तारीफ़ी लहजे में कहा, और फिर दूसरे ही लम्हे आसमा का थप्पड़ उसके गाल पर अपने निशान छोड़ गया। वो बेचारी सहमी सहमी नज़रों से आसमा की तरफ देखने लगी। आसमा चिल्लाकर बोली, अगर आइंदा उस डाइन की खूबसूरती का जिक्र मेरे आगे किया तो मैं दोस्ती का भी ख्याल नहीं करूँगी, समझी। उसका लहजा सख्त गुस्से से भरपूर था। साइमा सिर्फ उसके चेहरे को ही देखती रह गई। उसकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी अदा नहीं हुआ। छोड़ो आसमा, वो भला तुम्हारा क्या मुकाबला कर सकती है, वो तो तुम्हारी जूती के बराबर भी नहीं है। सना ने मामले को सुलझाना चाहा, और ये सुनकर वाकई आसमा का चेहरा खिल उठा। वो बोली, इसको भी समझा दो, जो मेरे अलावा किसी को खूबसूरत कहेगा मैं उसका वो हशर करूँगी कि क़यामत तक याद रखेगा। आसमा ने साइमा की तरफ इशारा करते हुए कहा। उफ़क को दूसरी लड़कियों की ज़ुबानी आसमा के मुतालिक बहुत कुछ मालूम हो चुका था। बहुत सी लड़कियों ने तो उससे ये भी कहा था कि इस कॉलेज में तुम्हारा पढ़ना ठीक नहीं। आसमा बहुत ज़िद्दी लड़की है, वो किसी भी वक्त कुछ भी कर सकती है। मगर उफ़क ने उनकी बातों को हंसी में टाल दिया। वो कोशिश करती कि उसका सामना आसमा से ना हो। फिर एक दिन जब कॉलेज में फंक्शन था, हर कोई एक दूसरे से बरतरी लेने के चक्कर में था। उस दिन आसमा का चेहरा हुस्न महताब की तरह चमक रहा था, लेकिन इसके बावजूद उफ़क हर किसी की निगाहों का मरकज़ बनी हुई थी, और आसमा का बस नहीं चल रहा था कि वो उसी वक्त उसको गोली मार देती। फंक्शन में एक लड़के या लड़की का ऐलान होना था जो हर लिहाज से बेहतर हो और उसका पिछला रिकॉर्ड बेहतरीन हो। इसका फ़ैसला कॉलेज के प्रिंसिपल ने करना था। वो तमाम स्टूडेंट्स बेचैन थे जिनका पिछला रिकॉर्ड बेहतरीन था। एक शानदार स्टेज बनाया गया था जहां कतारों में कुर्सियां रखी हुई थी, जिन पर प्रिंसिपल के अलावा प्रोफेसर्स, टीचर्स और बहुत सी मारूफ व मशहूर शख्सियात बराजमान थी। प्रोफेसर गौरी माइक संभाले हुए थे। उन्होंने एक तालिब इल्म वकास को हमद पढ़ने की दावत दी और ख़ुद एक तरफ हटकर खड़े हो गए। वकास ने पूरे जोश व खरोश के साथ हमद पढ़ी। फिर नात शरीफ के लिए अहमद इकबाल को दावत दी गई। फिर मुख्तलिफ तालिबात ने मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तकारीर की। उफ़क ने भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजू पर शानदार तकरीर की। उस वक्त आसमा का बुरा हाल था। बहुत इंतज़ार के बाद वो वक्त आ गया जब बेस्ट स्टूडेंट का ऐलान होना था। सबकी नज़रें प्रोफेसर गौरी की तरफ उठी हुई थी। प्रोफेसर गौरी माइक के सामने आ गए। उनके हाथ में एक छोटा सा पेपर था। वो अपनी गर्जीली और पुरवकार आवाज़ में मुखातिब हुए। अजीज़ तलबा व तालिबात, मोहतरम प्रिंसिपल, मोहतरम प्रोफेसर्स और मोहतरम टीचर्स, मैं उस तालिब इल्म का नाम लेने लगा हूँ जो कि हर लिहाज से बेहतर है। इल्म व अदब में उसका अपना एक मुकाम है, के अलावा वो एक बेहतरीन मुकर्रर और अदीब है। हाल ही में उसने अपनी एक किताब जन्नत का सफ़र लिखी है। अब मैं उसका नाम लेने लगा हूँ, प्रोफेसर गौरी ने कहा और ख़ामोश हो गए। गालिबन वो कुछ सस्पेंस पैदा करना चाहते थे। तमाम स्टूडेंट्स के दिल तेज़ी से धड़क रहे थे। प्रोफेसर गौरी ने उसका नाम लिया और हाल तालियों से गूंज उठा। उफ़क निगार प्रोफेसर गौरी के मुंह से निकला और सब ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाने लगे। फिर उफ़क को स्टेज पर आने की दावत दी गई। फिर सब स्टूडेंट उफ़क को मुबारकबाद और तोहफे तहफ़ देने लगे। आसमा का चेहरा शर्मिंदगी से झुक गया था और गुस्से से उसके मुंह से कफ बहने लगा था। उसने अपनी गाड़ी निकाली और कॉलेज से चली गई। दौलत और हुस्न के गुरूर ने आसमा को बिल्कुल ही पागल कर दिया था। उसके जहन में एक शैतानी तरकीब आई। उसके होंठों पर शैतानी मुस्कुराहट खेलने लगी। उसने फ़ोन करके सना और साइमा को बुला लिया और अपनी तरकीब से आगाह किया। वो आसमा की बात सुनकर दहशत ज़दा हो गई, मगर वो आसमा की फितरत को अच्छी तरह जानती थी। वो उनसे कुछ कह भी नहीं सकती थी। उन्होंने मार्केट से एक अदद तेज़ाब की शीशी ली और कुछ तोहफे भी। उस रोज़ शाम का वक्त था। उफ़क हॉस्टल में रिहाइश पजीर थी। उफ़क उन्हें देखकर खुश हो गई। आसमा ने पुरस्रार मुस्कुराहट के साथ तोहफा उसकी तरफ बढ़ाया और फिर दूसरे ही लम्हे उसने तेज़ाब उसके चेहरे पर उछाल दिया। सारा कमरा उसकी चीखों से गूंज उठा और वो सब तेज़ी से बाहर निकल गई।
ان پر کسی کی نظر نہیں پڑی۔ افق کی چیخیں سن کر ساتھ والے کمروں سے لڑکے اور لڑکیاں نکل کر اس کے کمرے کی طرف بھاگے۔ وہ سب افق کی حالت دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے۔ افق کا حسین چہرہ انتہائی حد تک جھلس چکا تھا۔ ان میں سے کچھ نے پرنسپل کو اطلاع کی اور پھر وہ اسے نزدیکی اسپتال لے کر چلے گئے۔ صبح جو رپورٹ آئی تھی وہ ان تینوں کے لیے حیران کن تھی۔ افق نے کہا تھا کسی نے اس کے چہرے پر تیزاب نہیں پھینکا، بلکہ اس نے خود لوشن سمجھ کر چہرے پر تیزاب لگا لیا تھا۔ بیچاری ڈر گئی۔ آسما نے لفظ ڈر کو کافی لمبا کرتے ہوئے مسکرا کر کہا۔ دوسرے دن افق اپنے والدین کے ساتھ گاؤں چلی گئی۔ وقت گزرتا رہا، وقت جو کبھی نہیں رکتا۔ پلک جھپکتے ہی 1 سال کا عرصہ بیت گیا۔ پچھلے 6-7 دنوں سے آسما سخت پریشان تھی۔ اسے کسی نامعلوم خوف نے گھیر لیا تھا۔ ہر روز رات کو اسے خواب میں ایک وحشتناک چہرہ دکھائی دیتا۔ وہ ایک چیخ کے ساتھ ہی اٹھ بیٹھتی۔ اس کے باپ نے اس کا بہت علاج کرایا، مگر روز بروز اس کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔ اسے طرح طرح کے وحشتناک چہرے دکھائی دیتے۔ رات کا اندھیرا پھیلتے ہی آج بھی وہ کرسی پر بیٹھی خالی خالی نظروں سے سامنے راہداری کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اچانک راہداری میں اسے چلتا ہوا ایک شخص نظر آیا۔ اس کا چہرہ بھیانک اور وحشتناک تھا۔ آسما چیخ کر کرسی سے اٹھی۔ اس کے چہرے پر زردی پھیل چکی تھی۔ تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے سر کو پکڑ کر چیختے ہوئے بولی، میں تیرا غرور ہوں، آ میری باہوں میں آ جا۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں تمہاری باتوں میں ہرگز نہیں آؤں گی۔ میں کسی بھی صورت اپنی شکست نہیں مان سکتی۔ تم میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ سنا تم نے؟ میں حالات پر قابو پا لوں گی۔ میں سب کو روند کر رکھ دوں گی۔ دفع ہو جاؤ میری نظروں سے۔ خبردار، آئندہ میرے سامنے نہیں آنا ورنہ۔ اور پھر اس کی آواز حلق میں ہی گھٹ کر رہ گئی، کیونکہ وہ اپنا سر پکڑ کر نیچے فرش پر ڈہ گئی تھی۔ رات 12 بجتے ہی اس کی بے چینی میں اضافہ ہو جاتا۔ ٹک ٹک کی ایک انجانی آواز اس کے دماغ میں ہلچل مچا دیتی۔ چند دن تک اس نے ہائی پاور کی نیند کی گولیاں بھی استعمال کی، لیکن بے سود، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا۔ مقررہ وقت پر اس کی نیند اچاٹ ہو جاتی اور وہی وحشتناک حیولہ اس کے سامنے آن کھڑا ہوتا۔ وہ اپنی نیند کی اچاٹ سے ناقابل حد تک پریشان تھی۔ کوئی بھی رات ایسی نہیں ہوتی کہ وہ نیند کی وجہ سے اپنے بستر پر ماہی بے آب کی طرح نہ تڑپتی۔ پیر فقیر سادھو ملنگ سب سے علاج کرا کے گھر والے تھک چکے تھے۔ ان میں اتنی سخت باقی نہیں تھی کہ وہ اسے لے کر کہیں اور علاج کے لیے جاتے۔ رات بڑی بھیانک تھی۔ پورے دن موسلادھار بارش نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر رکھی تھی۔ لوگ اپنے بستروں میں دبک چکے تھے کہ اچانک وہ کان پھاڑ دینے والی آواز سے اٹھ بیٹھی۔ وہ سہم چکی تھی۔ اس کی آنکھیں جیسے باہر کو ڈر کی وجہ سے ابل پڑی تھی کہ وہی حیولہ نما شخص سامنے آن کھڑا ہوا۔ اس شخص کی آواز ابھری، چل میرے ساتھ، تجھے چین سکون اور قرار آ جائے گا، آ جا میری باہوں میں۔ اس کی آواز انتہائی دہشتناک تھی۔ آسما لڑکھڑا کر گری اور پھر اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔ غرور نے اسے اس کی زندگی چھین لی تھی۔ یقیناً سچ ہی کہا ہے، غرور آخر کار مٹی میں مل ہی جاتا ہے۔ کہانی اپنے اختتام کو پہنچی۔ کہانی کے آخر میں آپ کی گزارشات پر آپ کے نام: ممتا بھردواج صاحبہ ہیں دلی انڈیا سے، سچترا صاحبہ ہیں کھٹمنڈو نیپال سے، ثنا زیر صاحبہ ہیں جھارکھنڈ رانچی انڈیا سے، منہا مظفر صاحبہ ہیں جموں کشمیر سے، سلیم شفاعت خان صاحب ہیں وشاکھاپٹنم انڈیا سے، غلام حسین صاحب ہیں راولپنڈی پاکستان سے، ایم اعظم صاحب ہیں راولپنڈی پاکستان سے، عاصم علی سندیلا صاحب ہیں کسن تولا انڈیا سے، ریحان صاحب ہیں کراچی سے، اویس انصاری صاحب ہیں سیتاپور اتر پردیش انڈیا سے، یاسر علی صاحب ہیں سیالکوٹ بھوپال والا پاکستان سے، عبد المالک صاحب ہیں لوور دیر میدان پاکستان سے، وسیم علی صاحب ہیں فیصل آباد پاکستان سے، زویا فریدی صاحب ہیں یو پی انڈیا سے، صبا امیر صاحبہ ہیں لاہور پاکستان سے، شیخ نعیم صاحب ہیں راولپنڈی پاکستان سے، اور شہباز قریشی صاحب ہیں میرٹھ انڈیا سے۔ آپ تمام لوگوں کے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔